कौन बनेगा वज़ीर आज़म, शहबाज शरीफ या उमर अयूब? वज़ीर आज़म पाकिस्तान का इंतखाब 3 मार्च को होगा। कागजात नामजदगी आज दिन 2 बजे तक जमा, दोपहर 3 बजे तक वापस लिए जा सकेंगे। वज़ीर आज़म के लिए कागजात नामजदगी कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के शोबा कानून साजी के लिए जा सकते हैं। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल के दौरान तजवीज़ और तायद कुनिंदगान का मौजूद होना लाजमी करार दिया गया। नवाज शरीफ की मौलाना फजल रहमान को मनाने की कोशिशें, साथ मिलकर चलने और वज़ारत उज़्मा के लिए वोट की दरख्वास्त, मौलाना की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात और इजहार और गिले शिकवे। नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान की 1-to-1 मुलाकात हुई। अल्लाह पाक बेहतरी करेगा। ख्वाजा साद रफ़ीक गुफ्तगू में मस्बत बातें हुई। दोनों रहनुमा बाहर आए तो दोनों खुश नजर आए। हम हुकूमत का हिस्सा नहीं होंगे, हमने बड़ा फैसला किया जो बदल नहीं सकता। मरकजी जनरल कौंसिल के इजलास में फैसलों की तौसीक ले जाएगी। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी। मैं सरदार याद सादिक सिद्द के दिल से हल्फ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा। सरदार याद सादिक तीसरी बार स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब। लीगी रहनुमा ने 199 वोट हासिल किए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के आमिर डोगर को 91 वोट मिले। स्पीकर के इंतखाब के लिए 291 वोट डाले गए। एक वोट मुस्तरद हुआ। लीगी अरकान के याद सादिक को मुबारकबाद। याद सादिक ने आमिर डोगर और दीगर PTI रहनुमाओं की नशिस्तों पर जान कर उनसे मुसाफा किया। पीपल्स पार्टी के गुलाम मुस्तफ़ा शाह डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली मुंतखब। गुलाम मुस्तफ़ा शाह ने 197 वोट हासिल किए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जुनेद अकबर 92 वोट हासिल कर सके। JJI फे और BNP का स्पीकर के इंतखाब का बाइकआउट। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का ऐवान में शोर शराबा, एजेंडे की कापियाँ फाड़ डाली। स्पीकर के डाइस के सामने नारेबाजी भी की। कौमी असम्बली के मज़ीद 2 अरकान मुबैना मुनीबा इकबाल और शहजादा गशासब ने भी हल्फ उठा लिया। मेरी हुकूमती और अपोजिशन के बेंचों से गुजारिश है, इख्तलाफ ज़रूर करें क्योंकि इख्तलाफ जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन इख्तलाफ ज़ातियात के बजाय इस्लाहात और मुल्क व कौम की बेहतरी के लिए करें। आज हमारे मुल्क की सियासत में जो तलखियाँ आ गई हैं पाकिस्तान के लिए इंतहाई नुकसानदेह। मैं लिहाजा मेरी ख्वाहिश और कोशिश होगी कि आप सब के ताउन के साथ हम कोई नेशनल कंसेंसस बिल्ड करें। हुकूमती और अपोजिशन अरकान से गुजारिश है कि इख्तलाफ ज़ातियात के बजाय सियासत तक महदूद रखें। स्पीकर ऑफिस के दरवाजे सबके लिए खुले रहेंगे। हुकूमत और अपोजिशन को साथ बिठाना मेरी जिम्मेदारी होगी। नौ मुंतखब स्पीकर याद सादिक का खिताब। नौ मुंतखब डिप्टी स्पीकर गुलाम मुस्तफ़ा शाह ने आसिफ जरदारी, बिलाल भुट्टो, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया और यकीन दिलाया कि वो उनके एतमाद को ठेस नहीं पहुँचाएंगे। फॉर्म 45 के मुताबिक नतीजा आता तो मेरे वोट 225 होते। ये इलेक्शन नहीं, ऑक्शन के जरिए सिलेक्शन की गई है। PTI रहनुमा आमिर डोगर का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, वोट डालने वालों के मैंडेट का ना एहतराम किया गया, ना लिहाज। अगर यही ड्रामा करना था तो कौम के 50 अरब रुपए ज़ाया करने की क्या ज़रूरत थी। हमें जीती हुई सीटों का मैंडेट वापस किया जाए। गुज़िश्ता सेशन इफ्तिताई सेशन नहीं था, ताज़ीती सेशन था। निसार मैं तेरी गलियों पे है वतन कि जहां चली है रस्म कोई ना सर उठा के चले। निसार मैं तेरी गलियों पे है वतन कि जहां चली है रस्म कोई ना सर उठा के चले। कोई जो चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्मो जां बचा के चले। बने हैं अहले हवस मुद्दई भी और मुनसफ भी खुद। बने हैं अहले हवस मुद्दई भी और मुनसफ भी खुद। किसे वकील करे, किससे मुंसफी चाहे। बंदूक और डंडे के जोर पर मुल्क में बेहतरी नहीं आएगी। अमीर जमात इस्लामी सिराज अलहक कहते हैं कि अवाम का फैसला कबूल करना होगा। जाली इलेक्शन और जाली नताइज के बाद बनने वाली हुकूमत भी जाली है। इलेक्शन में नाम नहाद कामयाबियां हासिल करने वालों के चेहरों पर कोई मुस्कुराहट नहीं। ये तो एक दूसरे को मुबारकबाद भी नहीं दे सकते।
سنی اتحاد کونسل کے جنید اکبر کی غلام مصطفیٰ شاہ کو ڈپٹی اسپیکر بننے پر مبارکباد، کہا ایک سازش کے تحت بانی پی ٹی آئی کی حکومت کو ختم کیا گیا، ریاست نے جو ظلم ہوا کر سکا کیا، لیکن اس ریاست کا ابھی تک دل نہیں بھرا۔ احسن اقبال نے کہا کہ یہ اپنی حماقتوں کو ہم پر تھوپنا چاہتے ہیں۔ کسی کا لیڈر کہتا ہے میں ایجنسیوں کے ذریعے اپنا کورم پورا کرتا ہوں، کس کا لیڈر کہتا تھا کہ میں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں اپنے ہاتھ سے توڑ دیں۔ اگر آپ مثبت اپوزیشن بنیں گے تو ہم آپ کو اپنے سر پر بٹھائیں گے۔ ایم کیو ایم رہنما فاروق ستار بولے پیپلز پارٹی اور نون لیگ ملک کی دو بڑی جماعتیں ہیں، دونوں جماعتوں نے ملک کی ذمہ داری سنبھالی ہے، ہم شدید معاشی بحران سے گزر رہے ہیں، ملک میں مہنگائی بے روزگاری انتہا پر ہے۔ میرا لیڈر آج جیلی ایف آئی آروں میں جیل میں ڈالا گیا ہے۔ میں یہاں پہ مطالبہ کرتا ہوں فری اینڈ فیئر ٹرائل ہونا چاہیے اور جلد سے جلد اس کو رہا کیا جائے۔ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے، آئینی طور پر وہ اپنی ذمہ داری میں ناکام ہوئے ہیں۔ میں یہاں پہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دو۔ سپریم کورٹ آف پاکستان چیف جسٹس سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ ایک انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور اس کے اندر ہماری عوام کو انصاف دیں۔ آپ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری کرائیں، ہم اس کے لیے حاضر ہیں، بار بار ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ علی امین گنڈاپور 90 ووٹ حاصل کر کے خیبر پختونخوا کے نائب وزیر اعلیٰ منتخب، مد مقابل ڈاکٹر عباد اللہ خان 16 ووٹ حاصل کر سکے۔ علی امین گنڈاپور کے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے پر ارکان کی نعرے بازی، نو منتخب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بانی پی ٹی آئی کو فوری رہا کرنے کا مطالبہ۔ اپنے خطاب میں کہا کہ آزاد حیثیت سے وزیر اعلیٰ منتخب ہونا دکھ کی بات ہے، بانی پی ٹی آئی جعلی مقدمات میں جیل میں ہے، ہم کسی کے خلاف انتقامی کارروائی نہیں چاہتے، نظام نہیں بدلیں گے تو کل عوام ہمارا گریبان پکڑیں گے۔ قوم کو معلوم ہو گیا کہ سلیکٹڈ کون ہے، چیف الیکشن کمشنر استعفیٰ دے، میرے خلاف 9 مئی کے واقعات کا کوئی ثبوت ہے تو پیش کریں، جس ایف آئی آر میں ثبوت نہیں وہ 1 ہفتے کے اندر ختم کریں۔ وزیر اعلیٰ کے پی نے تمام ارکان سے کرپشن نہ کرنے کا حلف بھی لے لیا۔ خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس غیر معینہ مدت تک ملتوی، خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ کی حلف برداری آج 3 بجے گورنر ہاؤس میں ہوگی۔ سرفراز بگٹی بلا مقابلہ وزیر اعلیٰ بلوچستان منتخب، وزیر اعلیٰ بلوچستان کے انتخاب کے لیے سرفراز بگٹی کے علاوہ کسی اور امیدوار نے کاغذات نامزدگی جمع نہیں کرائے۔ وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا۔ نو منتخب وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کو اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور اراکین اسمبلی نے مبارکباد دی۔ کرپشن کا خاتمہ اور امن و امان کا قیام سب سے بڑا چیلنج ہوگا، دوستوں اور اتحادیوں کو اعتماد میں لے کر کام کریں گے، سرفراز بگٹی کا عزم۔ رمضان پیکیج مستحق لوگوں میں تقسیم کیا جائے گا، جنہوں نے ہمارے خلاف ووٹ دیا ان کو بھی رمضان پیکیج جانا چاہیے۔ رمضان پیکیج میں دیے گئے سامان کی اچھی طرح سے چیکنگ ہوگی، اگر کسی جگہ بیسن یا کسی چیز میں مسئلہ نظر آتا ہے اسے چیک کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا رمضان پیکیج کے حوالے سے خصوصی اجلاس سے خطاب، میرٹ اور شفافیت یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ نے لاہور میں انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ایجوکیشن سٹی بنانے کا بھی اعلان کر دیا، لاہور کو صاف بنانے کے لیے واضح ہدایت دیں، کہا کہ مجھے لاہور گندگی سے بالکل صاف ستھرا چاہیے، کسی بھی جگہ کوڑا کرکٹ نظر نہ آئے، کوئی محلہ ایسا نظر نہیں آنا چاہیے جہاں گندا پانی کھڑا ہو، میں خود جا کر لاہور کی گلی گلی محلہ محلہ چیک کروں گی۔